अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अंदर की खबर के साथ में हूं आपकी मेज़बान अनम नकवी और आज हम बात करेंगे मौजूदा सूरत हाल के हवाले से। पेट्रोल की कीमतें बढ़ती जा रही हैं दिन ब दिन और अशिया खुरनोश की कीमतें भी बढ़ती जा रही हैं। आवाम परेशान है और देखा जाए तो उनकी तनख्वाहों में इजाफा नहीं हुआ, लेकिन उनके अखराजात में मजीद इजाफा होता जा रहा है। दिन दुगना रात चुगना इजाफे वाली बात है। और जो है हफ्ते की छुट्टी के हवाले से भी आपको पता है पेशन गोइयाँ चल रही थी, हफ्ते की छुट्टी भी बहाल कर दी गई है। इस हवाले से भी बात करेंगे। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आज लाला अजीम सिद्दीकी। उनको खुश आमदीद कहेंगे अपने प्रोग्राम में। खुश आमदीद लाला जी, कैसे हैं? बहुत शुक्रिया। लाला जी बताएं कि बढ़ती महंगाई है, पेट्रोल की कीमतें बढ़ती जा रही हैं, अखराजात बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन तनख्वाहें वहीं की वहीं हैं, तो अवाम का इतना जीना मुश्किल बना दिया इस हुकूमत ने। इस हवाले से क्या कहेंगे? अनम, ये हुकूमत हो या पिछली हुकूमत हो, हाँ, गाड़ियों की तादाद देखें। मेरे जो नाजरीन इस वक्त देख रहे हैं हमें, मैं उनसे सिर्फ यही दरख्वास्त करूंगा अनम आपके तवसत से कि मार्केट को देखें, बाहर निकल के वो देखें कि सड़कों पे गाड़ियों की क्या बदतमीज़ाना किस्म की बहुतात हो गई है। सही। पहले ये काम नहीं होता था, बड़े इज्जत से लोग गाड़ियां चलाते थे, बड़े ठीक ठाक, लेकिन माल हराम इतना आ चुका है कि गाड़ियों की तादाद में बेपनाह इजाफा हो चुका है। पेट्रोलियम मसनूआत अनम, जो पहले कोरोना से पहले अगर पेट्रोलियम मसनूआत 3 अरब डॉलर की वो उन पे खर्चा आ रहा था, 3 अरब डॉलर का तेल, डीजल और दीगर चीजें हम जो मंगवाते थे, सही, अब 6 अरब डॉलर की मंगवा रहे हैं। गुज़श्ता 2, 2.5, 3 सालों में पेट्रोलियम मसनूआत की दरामदी बिल जो है दुगना हो चुका है। गाड़ियों की तादाद आप देखेंगे तो हैरान हो जाएंगे। और सबसे हैरान कुन और दुख वाली बात अनम जो मुझे पिंच करती है और मेरा दिल दुखता है, और कई बार मेरी इस बारे में लड़ाइयाँ भी हो चुकी हैं मुख्तलिफ लोगों से, कि बड़ी गाड़ियों में बैठने वाले ये छोटे लोग, उन्हें इतना एहसास भी नहीं होता कि हम मार्केट में आए हैं खरीदारी के लिए, बेगम या बच्चे नीचे गई हूँ या मैं खुद गया हुआ हूँ, गाड़ी स्टार्ट है, पेट्रोल जल रहा है, उस पेट्रोल के जलने की बू मुझे महसूस होती है और फिर मेरा दिल जलता है, जिसकी खुशबू या बदबू किसी को नहीं आती, क्योंकि मेरे टैक्स का जो पैसा है वो पेट्रोलियम मसनूआत की दरामद पे लगता है और इससे जो अखराजात कौम है उनमें इजाफा होता है। बहुत दुख की बात है अनम, जैसा कि काबीना ने फैसला किया है और बहुत अहसन इकदाम है कि 40% उन्होंने कटौती की है। वजीर आजम, वज़रा, सरकारी अफसरान की भी, और पार्लियामेंटेरियन जो पार्लियामेंट के जो पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीज हैं, स्पीकर, चेयरमैन सेनेट, इन सब के जो पेट्रोल इस्तेमाल होता है उसमें 40% कमी कर दी गई है। सरकारी अफसरान और दीगर जो सरकारी ओहदेदार हैं उनका जो पेट्रोलियम कोटा था उसमें 33% यानी 33% उसमें कमी कर दी गई है। सबसे पहले खैबर पख्तूनख्वा ने ये इकदाम किया था पिछले हफ्ते 35%, और उससे बढ़ के फिर सिंध के वजीर आला ने कर दिया था 40% कटौती की थी। तो ये है, अब मजा तो तब आएगा कि वजीर आजम के साथ जो जहेज में आई हुई, सरकारी जहेज में आई हुई गाड़ियां, उनकी तादाद भी अगर कम कर दी जाए तो बहुत ही अहसन इकदाम होगा अनम। और जो कह रहे हैं कि फायदशारी का जो है आगे कोई लाहे अमल भी करने लगे, कोई प्रोजेक्ट नजर करने लगे, पेश करने लगे, तो फायदशारी अगर वो पहले खुद से स्टार्ट करें तो ज्यादा अच्छा नहीं होगा? नहीं, कोई भी काम आप करें, देखिए जब कोई तबलीग करते हैं तो तबलीग करने वाला जो मुबल्लिग होता है वो आलम दीन हो, वो इमाम मस्जिद या खतीब हो, जुमे के खुतबा दे, या इसी किस्म का कोई भी ऐसी दीनी शख्सियत हो तो उसके खुतबे या उनकी कही हुई बातों पे उसी वक्त अमल करने वाला अमल करता है और फख्र महसूस करता है कि एक ऐसे शख्स ने जो सरापे हदायत है, जिसमें ये गलती नहीं है, उसने मुझे
یہ کہا ہے تو مجھے عمل کرنا چاہیے اللہ کی رضا کے لیے. بالکل ایسے اب اگر وزیر اعظم 40% کوٹا کم کر رہا ہے تو گاڑیوں کی تعداد بھی اگر وہ 75% کم کر دے تو مزہ آ جائے. صحیح پروٹوکول بھی کم کریں. وزیر اعظم ہاؤس سے وزیر اعظم آفس جب جاتے ہیں تو ان کے ساتھ ایک جلوس ہوا کرتا ہے شاہی قافلے کا جس میں ایمبولینسز بھی ہوتی ہیں. صحیح. کتنی شرمناک بات ہے. چیف جسٹس آف پاکستان کا قافلہ کل میں نے دیکھا, میں پارلیمنٹ سے نکل رہا تھا, میرے ساتھ ارشاد ہمارا کیمرہ مین اور ڈرائیور خالد وہ بھی تھے. ہمیں پولیس والوں نے اشارے سے روک لیے لیکن ہم جلدی سے نکل آئے, لیکن اور گاڑیاں رک گئیں پارلیمنٹ ہاؤس کے بالکل سامنے شاہراہ دستور پہ. جب ہم نے دیکھا میں تو سمجھا کہ وزیر اعظم آ رہے ہیں, لیکن جب دیکھا تو چیف جسٹس آف پاکستان نکل رہے تھے جن کے آگے پیچھے 3-4 پولیس اسکواڈ کی گاڑیاں تھیں, موٹر سائیکل والا اسکواڈ تھا اور اپنی ان کی 3-4 گاڑیاں تھیں. تو اب اندازہ کریں کہ ان کا کتنا پیٹرول لگتا ہوگا, کیونکہ ہم بات نہیں کر سکتے. لیکن میں درخواست کروں گا جناب چیف جسٹس صاحب سے انتہائی ادب اور احترام سے کہ وہ بھی گاڑیوں کی تعداد کم کر دیں. پیٹرولیم کوٹے میں اگر 50% ہماری اعلیٰ عدلیہ والے بھی کم دیں تو قوم کے لیے اس سے بڑا تحفہ اور کوئی نہیں ہو سکتا. صحیح. لالا جی دیکھیں بجلی کی لوڈ شیڈنگ جاری ہے, آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ ہو رہی ہے, 11-12 گھنٹے 18 گھنٹے 17 گھنٹے, اور اب تو گیس کی لوڈ شیڈنگ بھی ہونے شروع ہو گئی ہے, اور اس کے ساتھ ہی اگر آپ دیکھیں تو بلز جوں کے توں ہیں اور وہ ڈبل سے ٹرپل آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو عام آدمی کیسے جیے گا ان حالات میں, کیا کہیں گے کہ یہ حالات کیوں مشکل بنتے جا رہے ہیں؟ عام آدمی کے لیے موت بھی آج مشکل ہو گئی ہے کہ کفن کا جو لٹھا ہوتا ہے سفید لٹھا جس میں لپیٹ کے ان کو دفنایا جاتا ہے, اس کے بعد جو ہماری وہ کہتے ہیں فرسودہ رسومات جو ہیں وہ بھی جو ہیں وہ بھی ان پہ بھی اتنا خرچہ آتا ہے, تو زندہ آدمی پہ تو یقیناً بہت زیادہ خرچہ آتا ہے. تو صورتحال بہت بدتر ہے. میرا جو صوبہ ہے صوبہ خیبر پختونخوا, پورا پاکستان کے 4 صوبے میرے ہیں, لیکن صوبہ خیبر پختونخوا میں بھی وہ کہتے ہیں نا کہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. وہاں بھی لوڈ شیڈنگ 24 گھنٹے میں تو یہ کہوں کہ 24 گھنٹوں تو پھر بلوں میں اثر تو پڑنا چاہیے نا. 24 گھنٹوں میں اگر 30 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے تو یہ کوئی غلط نہیں ہوگا. تو وہاں بھی بہت بدترین ہو رہی ہے. سندھ کے دیہاتوں میں دیکھیں, بلوچستان میں دیکھیں, اسلام آباد بالکل ایسے, اسلام آباد مین شہر میں ایسا ہو رہا ہے. وہاں پہ میں رہ رہا ہوں, جو میری جان ہے شہر اسلام آباد, اسلام آباد میں بھی کم از کم 12 گھنٹوں کی ہو رہی ہے, ایوری آفٹر 2 اور 1 آور. تو اس سے بھی صورتحال بدتر ہے. ذکر کیا بل میں اگر آپ دیکھیں تو میرے بھائی مجھ سے جو بڑے ہیں امریکہ میں رہتے ہیں تو ان کا گھر خالی رہتا ہے, صرف بس صفائی شفائی میں کروا لیتا ہوں. تو دلچسپ اور حیران کن بات یہ ہے کہ ان کا بل بھی زیادہ آ گیا. کل جب بل آیا تو بجلی تو استعمال نہیں ہوئی تھی, وہ یو پی ایس پہ جو تھوڑی بہت بجلی استعمال ہوئی 350 روپے کی بجلی تھی, 649 روپے یعنی 650 روپے کا وہ ٹیکسز تھے. اس سے شرم اور ڈوبنے والا مقام کیا ہو سکتا ہے؟ بالکل ایسی کہ بجلی 350 کی اور ٹیکسز 650 کی. صحیح. اور لالا جی بتائیے گا کہ ہفتے کی چھٹی کے بارے میں بھی جو باتیں چل رہی ہیں, افواہیں چل رہی ہیں, تو کیا بحال ہو گئی ہے, اس حوالے سے بتائیے گا. کیا اقدامات کیے حکومت نے؟ افواہ نہیں ہے, حقیقت ہے. صحیح. کابینہ کا فیصلہ نہیں, فیصلہ نہیں ہوا تھا نا ابھی تک, بس یہ باتیں چل رہی تھیں. فیصلہ ہوا ہے, ٹھیک ہے, آفیشلی اناؤنسمنٹ کی ہے. اناؤنسمنٹ ہو گئی ہے, پھر عوام کو خوشی مل گئی. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب, قمرالزمان قاہرہ اور مولانا اسد نے پریس کانفرنس کی ہے جس میں اناؤنس کیا گیا ہے کہ ہفتے کی چھٹی بحال کر دی گئی ہے, جس سے تقریباً $400 ملین کے قریب ہمیں ماہانہ بچت ہوگی 4 ہفتوں میں. جمعے کے حوالے سے خواجہ آصف نے تجویز دی کابینہ کے اجلاس میں, تو اس میں کہا گیا ہے کہ ایک وزارتی کمیٹی اس کا جائزہ لے گی کہ جمعے کے دن ورک فرام ہوم ہو تو اس کے نتائج کیا برآمد ہو سکتے ہیں. کورونا کے دوران آپ دیکھیں ورک فرام ہوم ہوا ہے, اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اس کو دیکھیں, یہ جو یو کے ہے, یونائٹڈ اسٹیٹ ہے, امریکہ اور برطانیہ وغیرہ, وہاں بھی آپ دیکھیں تو اس وقت بھی وہاں پہ ورک ایٹ ہوم یا ورک فرام ہوم ہو رہا ہے. تو بات کام کرنے کی ہے, جو انہوں نے جا کے جہاد کرنا ہوتا ہے ہمارے سرکاری بھائیوں نے سرکاری دفتروں میں, وہ آپ کو بھی پتا ہے مجھے بھی پتا ہے. تو اس لیے اگر ورک ایٹ ہوم ورک فرام ہوم جمعے کے دن بھی اگر ہو جائے
ये बेहतर होगा, इससे बहुत ज्यादा होगी। तो इस पर जुमे के रोज के हवाले से भी जायजा तो लिया जा रहा है, कमेटी भी बनाई है, इस हवाले से क्या कहेंगे? वो कमेटी अब वजारती कमेटी है, वो सरकारी अफसरान से भी पूछेगी, माहिरीन से पूछेगी कि क्या करें। लेकिन मैं देख ही रहा हूँ कि मौजूदा जो बहरानी दौर है, सही इस दौर में भी हो सकता है कि जुमे की भी छुट्टी हो जाए। अगर 3 दिन छुट्टियां और 4 दिन काम हो तो तवानाई की बहुत ज्यादा बचत होगी। सही। और 10-12 घंटे वाली लोड शेडिंग के हवाले से आज फैसला किया गया है कि 3.5 घंटे लोड शेडिंग होगी, और ये कम 30 जून तक, माह रवा की 30 तारीख तक ये लोड शेडिंग 2 घंटे तक पहुंच जाएगी। आया इस पे अमल दरामद होगा या नहीं, रूह के मुताबिक होता है या नहीं, क्योंकि जबानी जमा खराज और अखबारी बयानात के अलावा हमने आज तक नहीं सीखा। बिल्कुल ऐसे देखिए, जब ये हुकूमत आई, आपको याद होगा लाला जी, 1-2 महीने पहले जब ये हुकूमत आई तो पंजाब में ये दावा किया गया कि आज से लोड शेडिंग नहीं होगी, और उसी दिन इतनी लोड शेडिंग हुई और उसके बाद से लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। तो ये बताइएगा, कहने में क्या हर्ज है? बिल्कुल यही बात है कि कहने में क्या हर्ज है। लाला जी बताइएगा कि पेट्रोल की कीमतें तो बढ़ रही हैं, ठीक है, अब भी बढ़ रही हैं, अब फिर और दिनों में, आने वाले दिनों में फिर मजीद बढ़ेंगी, तो फिर किस तरह गुजारा होगा, जबकि हुकूमत की तरफ से अमली इक़दाम भी नजर नहीं आ रहे। आटा, दालें, घी और जो बेसिक अशिया हैं उनकी कीमतों में भी रोज बरा जो है बहुत इजाफा, होश तो बाइजाफा देखा जा रहा है। तो क्या कहेंगे कि गुजारा क्या होता है? गुजारा इंसान कर लेता है, फिर गुजारा अगर करना हो, जब सर पे आ पड़ती है तो इनकी क्या मुहरकात आपको क्या नजर आते हैं? अब देखें कि हुकूमत की नाअहली नजर आती है, जबकि हुकूमत आई ही इस बेस पे है कि दूसरी हुकूमत पर इनका ये इल्जामात थे। तहरीक एतमाद लाने की वजह भी ये थी कि महंगाई भी हो चुकी है, इमरान खान जो साहब का वजीर आजम है उनको हुकूमत नहीं चलाने आती, ना तजुर्बाकार हैं, तो तजुर्बाकार जो आए तो उनसे तो और हुकूमत जो बेड़ा गर्क होगी, मैशत गिर गई। तो इस हवाले से क्या कहेंगे? जिस किस्म का असल अवाम बेहाल हो गई। असल कैप्टन मैं कहता हूँ मियां शहबाज शरीफ को, जिस तरह पंजाब के सूबे को उन्होंने चलाया, कोई 15 साल उन्होंने हुकूमत की, तो यकीनन लायक तहसीन है, हर जगह पहुंच जाते थे खुद। लेकिन यहाँ हालात इतने दगरगू, हालात इतने पेचीदा, हालात इतने खराब तर हैं कि बहुत मुश्किल हो चुकी है हुकूमत चलाने के लिए। तो वसाइल, दस्तयाब वसाइल जो है, दस्तयाब वसाइल से ही मामलात सीधे किए जा सकते हैं। इस वक्त जो सूरत हाल है, मैं नहीं समझता कि इतनी जल्दी इस पे ये काबू पा लेंगे, लेकिन अगर हंगामी इक़दामात किए जाए और उन पे अमल भी हो तो यकीनन सूरत हाल बेहतर हो सकती है। मुल्क तो दिवालिया होने से, अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क दिवालिया होने से बच गया है, लेकिन अगर देखा जाए तो और हालात बहुत ज़्यादा ख़राब है, क्योंकि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इन्होंने जो इजाफा किया है उससे आम आदमी, मेरे जैसा आदमी, दिहाड़ीदार मजदूर हैं, हम लोग भी, हम जितने परेशान हैं या मुतासर हैं, यकीनन मुतासर हुए हैं। लेकिन यह है कि मुल्क बच गया है, खुदा न खास्ता श्रीलंका की तरह सूरत हाल पैदा नहीं हुई। सही, मुल्क तो बच गया, लेकिन आपको नहीं लगता कि जब इस तरह के हालात होंगे, आवाम बेचैन होगी, परेशान हाल होगी, तो चोरियां, चकारियां, डकैतियां और इस तरह के जराइम भी बढ़ते जाएंगे। तो हुकूमत को कुछ ना कुछ रिलीफ देना चाहिए। 2000 रुपए में क्या होता है? 2000 का जो रिलीफ दिया गया शहबाज शरीफ की तरफ से, उसका तो सिर्फ आटा आ सकता है, और वो भी 10-5 दिन चलेगा किसी घर का। अगर देखा जाए अखराजात रोज के मामूल जो है जिंदगी के, उस हवाले से अगर देखा जाए तो वो भी कहाँ साज नहीं लगता। 2000 जो रुपए उन्होंने रखा है रिलीफ, उस हवाले से क्या कहेंगे? कितने लोगों को 2000 मिलता होगा? बिल्कुल ये भी है, ये बात भी सही है। 22 करोड़ की आबादी है, मिसाल के तौर पे हमारा तो कोई ऐसा रिलीफ नहीं देना चाहिए जो वाकई ही कारामद हो? असल बात तो यही है ना, हमारे जिस तरह मीडिया वाले देख लें, हमारा कैमरामैन देख लें, हमारे रिपोर्टर देख लें, हमारे और जो स्टाफ है जो दफ्तर में काम करता है गैर तकनीकी, ये नहीं, चौकीदार को देख लें, सिक्योरिटी गार्ड वाला जो है, हमें जो ऑफिस बॉय पानी देता है, चाय वगैरह पिला के देता है, वो जो खिदमत करता है, तो अगर उनके हालात भी आप देखें तो रजिस्टर उनमें से भी मैं नहीं समझता कि 90% लोग भी रजिस्टर्ड नहीं है विद एहसास या बेनिफिट इनकम सपोर्ट प्रोग्राम। तो ऐसे हालात में आप खुद समझ सकती हो कि जो सूरत हाल है ये तो इंतहाई काबिल रहम सूरत हाल है। तो 2000 रुपये अगर इजाफा हुआ तो इजाफा से ये लोग मुस्तफीद नहीं हो सकेंगे। सही से। लाला जी ये बताइएगा कि डैम्स की हालत जो आपके सामने है, और पाकिस्तान को भी जो है किल्लत का भी सामना है, पानी की किल्लत का भी सामना है, और आइंदा आने वाले बरसों में जो है शदीद की कमी का भी सामना करना पड़ सकता है। तो ऐसे में जो हुकूमत आती है वो डैम्स की तरफ क्यों नहीं रुझान करती, डैम्स बनाने की तरफ क्यों नहीं अपनी कोई काविश करती, अमली एकदम क्यों करती? मुशर्रफ दौर से पहले के मंसूबे हैं। और कल मैं एक चीज पढ़ रहा था कि कोई किनारी डैम है
سنہری کناری اس قسم کا کوئی نام ہے اس کا، یہ ڈیم 1960 میں منظور ہوا تھا، اس وقت سے کام شروع ہے. پھر جنرل پرویز مشرف کے دور میں بھی آ کے اس میں تیزی ہوئی، لیکن اس پہ کوئی وہ نہیں ہو سکا. اب آ کے موجودہ حکومت نے ہنگامی بنیادوں پہ اس پہ کام شروع کیا ہے، اور کہنے والے کہتے ہیں کہ اگلے 6 مہینے میں یہ ڈیم آپریشنل ہو جائے گا، اور اس سے بجلی اور پانی کی پیداوار شروع ہو جائے گی. تو اس سے آپ اندازہ کریں کہ ایک 70 سال بعد ایک ڈیم اب پورا ہونے جا رہا ہے. تو اس سے بڑی بدقسمتی اور کیا ہو سکتی ہے؟ صحیح. لالا جی، سب سے اہم جو آج کی خبر تھی، آپ کو پتہ ہے گزشتہ دنوں میں جو ہے بھارت کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے گستاخانہ جو ان کے الفاظ، ان کے جو مذمت ہم کرتے ہیں، سب سے پہلے اس کی شدید مذمت بھی کریں گے. اس طرح کے جو الفاظ آئے ہیں انہوں نے گستاخی کی ہے، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ عالمی سطح پر عرب ممالک نے اور OIC نے بھی بہت مذمت کی ہے، تو اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ جبکہ ہماری طرف سے، پاکستان کی طرف سے تجارت کے جو ہے روابط بھی بڑھنے جا رہے تھے، تو ایسے میں کیا کہیں گے؟ روابط بڑھنے جا رہے تھے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کینسل ہو جائیں گے؟ بڑے نہیں ہوئے، وہ ہوئے ہی نہیں، بس ہے ہی نہیں. مطلب صحیح، لیکن اس کی مذمت کرتے ہیں. چوری چھپے جو واگا کے راستے جو ہو رہی ہے، راجستھان کے ذریعے جو ہو رہی ہے، چوری چھپے جو ہے وہ ہو رہی ہے، لیکن سرعام ڈاکومنٹڈ آپ ٹریڈ کہہ لینا، وہ ڈاکومنٹڈ ٹریڈ اس وقت نہیں ہو رہی. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ لاکھوں رحمتیں اور لعنت ہے ان پہ جو توہین رسالت یا توہین صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کرتے ہیں. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتی ہو کہ بھارتی نیچ سوچ ہے کہ انہوں نے ہمیشہ مسلمانوں کے ساتھ متعصبانہ رویہ رکھا ہے، توہین رسالت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے بابرکت نام مساجد کی بھی توہین کرتے ہیں. وہاں جس قسم کا مسلمانوں کے ساتھ رویہ ہے، بے شک وہ بالکل سامنے ہے. اور پہلی بار میں کہتا ہوں کہ اس دفعہ عرب ممالک نے بہت اچھا اقدام کیا، سٹینڈ لیا ہے. میں کہتا ہوں کہ انتہائی لائق تحسین ہے. صحیح. اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ عالمی اور عوامی سطح پر جو ہے معافی مانگی جائے مودی حکومت کی طرف سے، لیکن ابھی تک مودی حکومت کی طرف سے شدید مذمت اور اس طرح کے کوئی بھی جو ہے سامنے نہیں آ رہا رسپانس. تو اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ کشمیر میں آپ دیکھ لینا، کشمیر میں جس قسم کی صورتحال، جس قسم کے مظالم کا بازار گرم کیا ہوا ہے گزشتہ 4-5 گزشتہ میں تو کہتے ہیں 70-75 سالوں سے، لیکن اس میں اضافہ ہوا 4-5 سال سے. ہمارے محترم برادر یاسین ملک کے ساتھ جس قسم کا ہو رہا ہے، تو آپ خود اندازہ کر سکتی ہو نا کہ انہیں وہ سمجھانے والے نہیں ہیں. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں نا کہ وہ باتوں سے نہیں سمجھا کرتے، وہ سمجھا کرتے ہیں وہ جو سوٹا ہوتا ہے نا، پنجابی کی کہاوت ہے، تے سوٹے بغیر مودی نہیں سدھرے گا، تو ادھر سدھرنے دے امکانات بھی ختم ہو چکے ہیں. صحیح، بالکل ایسے. اور ہم شدید مذمت کرتے ہیں اس گستاخی کی، کیونکہ ہمارے لیے سب سے جو اہم اور قیمتی، ہمارے لیے سب سے بڑا جو ہے نبی احترام نبی، بالکل نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے، اور اس پر کوئی بھی بات ہم لوگ برداشت نہیں کر سکتے ایز اے مسلم. اور انہوں نے جو ہے اقلیتوں کے ساتھ ان کا سلوک جو ہے ناروا ہے بھارت کا. یہ تو ان کا فاشسٹ چہرہ جو ہے بے نقاب ہو رہا ہے، لیکن عالمی سطح پر اس کی مذمت پرزور طریقے سے ہمیں کرنی چاہیے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اب ہمارے حالات جو ہیں بگڑیں گے مزید، یا کوئی سدھار نظر آتا ہے آپ کو لالا جی؟ جو پیٹرول کی قیمتوں کے حوالے سے ہم جو بات آج کا مین ایشو تھا، فوری طور پہ تو میں نہیں سمجھتا کہ حالات سدھریں گے. اٹس ول ٹیک ٹائم. ٹھیک ہے، کم از کم 2-4-5 مہینے اگر دلجمی سے انہیں کام کرنے دیا جائے. صحیح. تو جو کیپٹن شہباز شریف ہے اپنی ٹیم کے ساتھ، میں کہتا ہوں کہ وہ جو اس کے اہداف ہیں وہ انہیں حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکے گا انشاءاللہ. صحیح. آج ایک پریس کانفرنس میں شہباز گل کا کہنا تھا کہ جو معاہدے ہوئے، اگر ہم نے معاہدے کیے تھے تو ہم نے پھر جو ہے اس طرح کی پابندیاں، اس طرح کے حالات کیوں نہیں پیدا کیے عوام کے لیے؟ معاہدے نہیں تھے، IMF کی طرف سے ایک ان کا پرفارما تھا، وہ تھا. تو اگر کوئی اس طرح کے معاہدے انہیں لگ رہے ہیں شہباز حکومت کو، تو سامنے لے کے شہباز گل کا کہنا تھا بقول ان کے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ واقعی اگر IMF کے معاہدے ہوتے، اگر اصل میں ہوتے، تو وہ نہ مہنگائی کرتے، وہ پیٹرول کی قیمتیں نہ بڑھاتے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ نہیں، معاہدہ تو تھا، لیکن انہوں نے صرف نظر کیا، یعنی آنکھیں انہوں نے بند کر لی. نہیں تو آپ کو لگتا ہے انہوں نے عوام کو ریلیف دیا؟ عوام کی ریلیف کی بات نہیں ہے، بات تو ملک کی ہے نا. اب دیکھیں مہنگائی جب اتنی زیادہ ہوئی تو اسے تو عوام نہ کچھ بھی ہے. اب بھی تمام تر قیمتیں بڑھنے کے بعد، 60 روپے بڑھنے کے بعد بھی پاکستان میں دنیا
کہ तमाम ममालिक की निस्बत तेल सस्ता है। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात में 225 रुपए लीटर है। तो इससे आप अंदाजा कर सकती हो कि पाकिस्तान कोई तेल प्रोड्यूसर मुल्क तो नहीं है ना। यहाँ भी मतलब हम बाहर से तेल मंगाते हैं अरबों डॉलर खर्चा करने के बाद, और इस वक्त हमारी जो नागुफ्तगे हालत है, इस हालत के बावजूद इस वक्त हम फिर भी सस्ता तेल दे रहे हैं। मुझे भी दुख हो रहा है, लेकिन मुझे कौम से, मुझे अपने आप से ज़्यादा ये मुल्क अजीज़ है कि अल्लाह न करे मुल्क की हालत श्रीलंका जैसी न हो जाए। सही। तो इमरान खान के हवाले से क्या कहेंगे लाला जी? आपको क्या लगता है कि उनका लॉन्ग मार्च जो है, अभी तक तो उन्होंने कोई डेट नहीं दी, लेकिन बनी काला पहुंच चुके हैं, और जो है बाबर अवान की तरफ से ये भी कहा गया, उनका गुज़श्ता दिनों में एक बयान सामने आया कि इमरान खान की जान को खतरा है और ऊंची दीवारों और घरों में जो है बैठ कर उनके खिलाफ साजिशें हो रही हैं। तो इस बयान को कैसे देखते हैं, किस नज़र से देखेंगे? इमरान खान दोबारा लॉन्ग मार्च करेगा। लॉन्ग मार्च का हशर उन्होंने देख लिया। तो पंजाब ने तो बिल्कुल पार्टिसिपेट ही नहीं किया उनका। किसी बड़े लीडर ने जहमत गवारा नहीं की कि 200-400-500 आदमी भी ले आता। जितने उनके मेंबरान कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली अगर 500 आदमी भी ले आते तो यकीनन ये लॉन्ग मार्च कामयाब हो जाता। लेकिन जिस बुरी तरह फलाप हुआ है, उसके बाद जो मुश्किलात उनके लिए हैं, क्योंकि इनके ATM भी बंद हो चुके हैं, खुराक के इंतजाम कौन करेगा, ट्रांसपोर्ट के पैसे कौन देगा? लाला जी बताइएगा, तो आपको लगता है कि उनके कत्ल की साजिशें हो रही हैं घरों में बैठ के, दीवारों के पीछे? हर उस लीडर जो अवामी सतह का लीडर हो, उसके कत्ल की साजिशें हुआ करती हैं। सही। लेकिन उसे नाकाम बनाना इंतजामिया की जिम्मेदारी है। तो आपको लगता है इंतजामिया जो ये काम करेगी इसमें? सख्त तरीन किस्म के सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं, क्योंकि इस वक्त अल्लाह न करे कोई कौमी शख्सियत अगर इस तरह किसी हादसे का शिकार हो जाती है जो गैर तबई हो, तो यकीनी तौर पे मुल्क के लिए तबाकुल बात कोई नहीं हो सकती। सही। और इंतजामिया की जो नहली पर भी उंगली उठ सकती है, इसको लगता है आपको? लाज़मी बात है। डेफिनेटली। और जैसा कि एक तहरीक इंसाफ के MNA की तरफ से भी कहा गया है कि अगर इमरान खान को कोई भी जानी नुकसान पहुंचता है तो वो खुद कुछ हमला करेंगे। तो ये तो बड़ी, आप क्या कहेंगे इस हवाले से, उनके बयान के हवाले से, अपने मुल्क के हवाले से? मैं अंग्रेजी का लफ्ज इस्तेमाल करूंगा, रबिश। उसने बिल्कुल गलत किया है और हर शख्स को इसकी मजम्मत करनी चाहिए कि पढ़ा लिखा MNA जो अपने आप को वकील भी कहलाता है और पाकिस्तान की पार्लिमान का मेंबर भी कहलाता है, वो कह रहा है कि मैं खुदकश धमाके करूंगा, गलत। सही। इसके साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त भी इख्तिताम पजीर हुआ जाता है। अपने मेहमान का, लाला जी का बहुत शुक्रिया अदा करेंगे जिन्होंने अपना टाइम दिया। और अदम एतमाद तो इसलिए पेश की गई मौजूदा हुकूमत की तरफ से कि ताकि महंगाई को कंट्रोल किया जा सके, गुर्बत का खात्मा किया जा सके। उनके सामने मौजूदा हुकूमत के लिहाज से इमरान हुकूमत जो थी नाकाम थी, ना तजुर्बाकार थी, लेकिन अदम एतमाद पेश की गई, लेकिन वो आ भी गए, लेकिन मसाइल का हल ना हो सका। मसाइल चूंकि तुम वहीं पे खड़े हैं, रोज बरोज दिन रात में बिजली गैस के बम गिराए जा रहे हैं, लोड शेडिंग का बम गिराया जा रहा है, पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई जा रही हैं, वो बम गिराया जा रहा है। उसके साथ ही अशाए ज़ुरिया की कीमतों में भी इजाफा करके अवाम पर रोज बरोज बम गिराए जा रहे हैं और अवाम को जो है बेहाल किया जा रहा है। और उसके साथ ही देखें, अगर मैशत का बुरा हाल है और सियासत का भी अदम इस्तेहकाम है। तो इसी के साथ ही इजाजत दीजिए अपनी मेजबान अनम नकवी को। अल्लाह हाफिज।